बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं प्राइम टेलीविजन नेटवर्क और मैं हूं आपका होस्ट फेरोज खान। नाजरीन, आज हमने अपने स्टूडियो में दावत दिया है मशरूम टूर्स के मैनेजर जनाब शेरखान साहब को। शेरखान साहब से हम हालिया जो हादसा हुआ है मशरूम का, इसके हवाले से भी जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा यहाँ पे ये इस्लामाबाद से स्पेशली आए हैं जो मरहुमीन हैं, जो बस के हादसे में जिन अफराद जिनकी हलाकतें हुई है उनके घरों पे ये लोग जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, किस वजह से जा रहे हैं, इस हवाले से इनसे आज तफसीली गुफ्तगू करेंगे। शेरखान साहब, आपका शुक्रिया, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। सबसे पहले सवाल तो ये होगा कि हादसा है, हादसा तो हो गया, लोग अल्लाह वो ये ऊपर के फैसले हैं, क्या समझते हैं इस हादसे की क्या वजूहत हो सकती थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो ऊपर अल्लाह के हाथ में था जो हादसा हो गया। ये इसके अपोजिट साइड से कोई कार वाला है, उसने उसके साइड मार के उसने जो ऐसी जगह में ब्रेक मारा है उसी जगह में गाड़ी कंट्रोल से बाहर होकर एक्सीडेंट हो गया। तो हम स्पेशली उधर चलास पहुंचे, डेड बॉडी हमने खुद उठाया और उधर से हमने बंदोबस्त करके इंतज़ामिया से राबिता करते हुए हर एक के डेड बॉडी हर एक के घर पहुंचा दिए और साथ जो ज़ख्मी थे उनको अस्पताल शिफ्ट किए और साथ साथ उनको गिलगित शिफ्ट किए। तो कल उनको खून की ज़रूरत था, हम उधर पहुँच गए। तो ये क्योंकि हमारा जिम्मेदारी है, क्योंकि इनके दुख दर्द में हम बराबर के शरीक हैं। ठीक, अभी आप गजर के दौरे पे आए हुए हैं, आप यासीन से मेरे ख्याल में पहुँच रहे हैं। तो मेरे ख्याल में आप पहली दफ़ा किसी हादसे के बाद ट्रांसपोर्ट कंपनी के जो जिम्मेदारान हैं, आप लोग उनके मरहुमीन के घरों तक जा रहे हैं, बिलखुसूस इंश्योरेंस के हवाले से। इससे पहले हमने कोई इस तरह का सच वाक़या नहीं देखा है कि कोई गाड़ी किसी हादसे में किसी फर्द का हलाकत हो फिर उसको कंपनसेट किया जाए। तो आप लोग ये कर रहे हैं, इसका क्या क्राइटेरिया है? जी, तो इसके लिए हमने कल स्पेशली हमने टीम बनाया था। हमने अपने टीम के साथ, क्योंकि इनके जो शहीद हुए हमारे भाई, हमारे बहनें, हमारे जो भी अजीज़ शहीद हुए, हर एक के घर घर जाके हम तज़ियत करके आए। साथ दूसरा हमारा दो पॉलिसी है। एक पॉलिसी ये है कि हम गवर्नमेंट को पैसा दे रहे हैं पैसेंजर के इंश्योरेंस के लिए, वो अपना कार्रवाई खुद करेगा। दूसरा हम मुशावरों की तरफ से अपना पॉलिसी है जो फी कस 4 लाख रुपए मिलेगा। राइट। तो इसी के लिए क्योंकि मैंने खुद जाना पड़ा, क्योंकि हर घर जाके उनका डाटा मैं उठा रहा हूँ और वो डाटा के थ्रू हम इस्लामाबाद जाके इनका ये जो इंश्योरेंस सिस्टम है इनको क्लियर करके इनके जिम्मेदारान को हम पहुँचा देंगे। अच्छी बात है, ये बड़ी खुशाइन बात है कि आप हलाकतों के बाद आप पैसे दे रहे हैं, फिर आप अपनी कंपनी की तरफ से मुसाफिरों का इंश्योरेंस करवा रहे हैं। ये पॉलिसी सिर्फ मशरूम की है या दीगर ट्रांसपोर्ट कंपनीज की? नहीं है, ये दीगर कंपनियों का सिर्फ गवर्नमेंट के साथ जो है वो है। क्योंकि साल 2 साल पहले हमने ये प्राइवेट जो इंश्योरेंस हमने की है, पूरा ट्रांसपोर्ट हमारा मुखालफत की है कि उन्होंने बोला कि एक ऑलरेडी इंश्योरेंस गवर्नमेंट हमारे से पैसे ले रहे हैं, कर रहे हैं, तो आप लोग ये प्राइवेट इंश्योरेंस क्यों कर रहे हैं? हमने बोला क्योंकि हमारा रोड पे दिन में 15, 16, 17 गाड़ियाँ होते हैं, हमारा ट्रांसपोर्ट हैवी है। तो इसी वजह से हम प्राइवेट अपने तौर पे अपने जेब से पैसे दे के इनके इंश्योरेंस करना चाहते हैं। तो पी कस में हम 30 रुपया गवर्नमेंट को अदा कर रहे हैं, जो जितने हमारे गाड़ी में पैसेंजर होते हैं, या फी पैसेंजर 30 रुपया हम गवर्नमेंट को ये 2 साल से हम अदा कर रहे हैं। आज अल्लाह की तरफ से ये हादसा आ गया तो हम हर एक के घर पे 4 लाख फी कस हमने अदा करना है। 2 शिकायतें हैं, स्पेशली आप अगर क्लियर करेंगे तो एक तो ये है कि आप लोगों के जो ड्राइवर हैं वो मुस्तनद ड्राइवर नहीं है। दूसरी बात, आपकी गाड़ियों की फिटनेस के हवाले से भी थोड़े से तहफ़्फ़ुज़ात है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? नहीं सर, ये चीज़ अमूमन नहीं है, क्योंकि हमारे पास ऐसे ड्राइवर है जो उनके पास लाइसेंस है, उनका यानी तजुर्बाकार 8, 10 साल, 15 साल के तजुर्बाकार, उससे कम ड्राइवर कोई नहीं है। तो दूसरे गाड़ियों के फिटनेस के बारे में हम सबसे आगे हैं, क्योंकि हर 6 महीने में गाड़ी का फिटनेस होता है। ये नहीं है कि आया रोज फिटनेस गाड़ी का नहीं होते, ये रोड का हालात जो आप देख रहे हैं। क्योंकि हमारा वज़ीर आला साहब ने 2 साल पहले ऐलान किया था कि ततापानी में हम पुल डालेगा, सामान आए हुए हैं, अभी तक एक गवर्नमेंट उस चीज़ को नहीं कर सकते। तो हम क्योंकि पिंडी से गाड़ी चलते हुए 24 घंटे में ताउस पहुँचते हैं, यासीन पहुँचते हैं, इधर गाकुश पहुँचते हैं, तो जाहिर बात है साथ साथ गाड़ी का कोई ना कोई खराबी साथ साथ छोटा मोटा आ भी जाता है। तो ये नहीं है कि बाकी इधर गाकुश में वर्कशॉप है, कोई भी काम होता है हम इधर करते हैं, ताउस में हमने वर्कशॉप बनाए हुए, उधर काम हो रहे हैं। ये फिटनेस का कोई इशू नहीं है, हम हर चीज़ अपने तस्लीमा खर्च कर रहे हैं। मगर सिर्फ ये जो हादसा हुआ है ये ऊपर वाले के हाथ में उसने किए, उस पर हमारा कोई चारा नहीं है। इस तरह के हादसात को रोकने के लिए आप लोगों ने आज के बाद कोई लाएअमल तय किया है इस तरह के हादसा मज़ीद न हो?
انشاءاللہ اس کے لیے تو ہم یعنی پورا ایک بینچ بٹھایا ہوا ہے، کیونکہ آج کل یہ حادثے ہونے کے بعد ہم ایک دوسرے تک پہنچے ہی نہیں، کیونکہ کوئی ڈیڈ باڈی لے کے جا رہے تو کوئی مریض لے کے جا رہے تو کوئی خون دے رہے تو کوئی کیا دے رہے تھے، اس چیز میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہوئے۔ اس کے لیے ہم اسپیشلی کوئی خاص اس کے لیے بینچ بنا کے ہم نے اور سخت فیصلہ کرنا ہے۔ اچھا، حکومتی سطح پہ تو فیکٹس اینڈ فائن کمیٹی کوئی بنائی گئی ہے جی، آپ کے جو ٹرانسپورٹ کمپنی ہے، آپ کی جو کمپنی، آپ کی طرف سے بھی کوئی تحقیقاتی اس طرح کوئی ٹیم بنائی گئی ہے اس حادثے کے حوالے سے کہ یہ حادثہ کیوں پیش آیا؟ یہ تو حادثہ تو آلریڈی ادھر کے لوگ بول رہے ہیں کہ کار کی وجہ سے یہ حادثے ہو گئے، تو باقی گورنمنٹ نے اپنا جو انہوں نے کمیٹی بنایا ہے وہ 10 دن کا ٹائم دیے، وہ 10 دن کے اندر وہ جو فیصلہ کرے گا وہ ہو جائے گا۔ اب گورنمنٹ نے آپ کی گاڑیوں کو فی الحال کے لیے بین کر دیا ہے، جی، تو اس فیصلے کو آپ لوگ کس طرح دیکھتے ہیں؟ نہیں، یہ گاڑی بند کرنا، دفتر کو سیل کرنا، یہ تو کوئی حل نہیں ہے، یہ کوئی حل نہیں ہے۔ یہ حادثہ دیکھو، پی آئی اے پر سال اسلام آباد میں کریش ہو گیا، 250 بندے جل گئے، پی آئی اے کو بند کیا۔ پرسوں ہی کوئٹہ سے کراچی گاڑی جا رہا تھا، 43 بندے جل گئے، کیا اس کا پوری کو بند کیا؟ تو یہ حادثہ آئے روز ہوتے ہیں، آئے روز یہ حادثے ہوتے ہیں۔ اس کے لیے گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایسا کوئی اقدام اٹھائے جو آئے روز یہ حادثے نہ ہو، کیونکہ جو روڈ کا حالات آپ کے سامنے، اپنا غزل روڈ کا آپ اس دیکھو، آئے روز روڈ کا حالات جو آپ کے سامنے ہو رہے ہیں، ادھر آگے ایسے انہوں نے کھدائی کر کے کھنڈرے بنایا ہوا ہے کہ حادثہ ہونا ہی ہے، یعنی گورنمنٹ خود چاہتا ہے کہ ادھر حادثہ ہو جائے۔ اور وزیر اعلیٰ سے یہ اپیل ہے کہ ادھر پنجاب میں کوئی ہوتے ارشد شریف کے گھر میں موت ہو گیا، پنجاب میں ہو گیا، ادھر پنجاب بہت بڑا علاقہ ہے، ادھر جا کے 1 کروڑ روپے کا اعلان کر سکتا ہے کیا؟ وہ ہمارے گلگت بلتستان کا جو ہم نے ووٹ دے کے اس کو وزیر اعلیٰ بنائے، کیا ہمارے یہ محرومین کو، زخمیوں کو کوئی علاج کے لیے کوئی اعلان نہیں کر سکتے؟ صرف مشاوروں کو سیل کرنا اس کا مقصد ہے۔ بالکل۔ تو ابھی آپ کا حکومت سے کیا مطالبہ ہے؟ جو آپ لوگوں کی گاڑیاں بند کر کے رکھی ہوئی ہے، تو ابھی آپ لوگ، آپ کی کمپنی کی طرف سے کیا مطالبات گورنمنٹ کے سامنے پیش کریں؟ ہم وزیر اعلیٰ سے اپیل کر سکتے ہیں، ہم فل فور ہمارے پاس 300 سے 400 ملازم ہیں جو ان کے گھر کے چولہے جل رہے ہیں۔ بالکل، آج ہفتے سے ہمارے گھر کے چولہے ٹھنڈے ہیں، آیا کہ کل کوئی ایسا بھی حادثہ آئے گا کہ یہ ملازم ڈاکے پہ مجبور ہوگا اور کوئی کام پہ مجبور ہوگا، تو حالات دن بدن بہتر کی جگہ بہتر ہو رہے ہیں۔ تو لہٰذا گورنمنٹ کو ہم اپیل کرتے ہیں کہ ہمارے دفتریں کھولیں۔ ہمیں 3 دن تو ہم نے خود سب کا اعلان کیا تھا، کیونکہ ہم نے ٹرانسپورٹ ہم اپنے طور پہ ہم نے بند کیا تھا، کیونکہ ہمارے بھائی بہنیں سارے شہید ہوئے، ان کے شوق میں ہم نے خود بند کیا، مگر انہوں نے جو ہمارے دفتروں پہ تالا لگایا یہ غیر قانونی ہے، اس کا ہم مذمت کرتے ہیں۔ اچھا، ایک اور چیز، ابھی جو آپ لوگوں کو کمپنسیٹ کرنے جا رہے ہیں، یہ کب تک ان کے جو پیسے ان کے اکاؤنٹ میں منتقل ہوں گے؟ کتنا عرصہ لگے گا اس میں؟ ان کے لیے مہینہ 2 مہینہ تو لگے گا، کیونکہ ابھی سے ہم یہ پروسیس ادھر سے کر رہے ہیں، جا کے تنگیر تک ہم نے پہنچنا ہے۔ صحیح، کیونکہ مختلف ایریا کے لوگ ہیں، ہر ایریا کے لوگ ہیں، کیونکہ نیچے سے تو ہمیں فون پہ فون آ رہے ہیں، جو چلان کے حساب سے نام ہے وہ اتنا کافی نہیں ہے، کیونکہ ان کے فیملی کتنے ہیں، ان کے بچے کتنے ہیں، ان کا یہ چیز نہیں ہے، اس کا خالی نام ہمارے پاس ہے، تو ان کا فون نمبر ہے، شناختی کارڈ ہے۔ اس لیے ہم بولتے ہیں کہ بذات خود ہر گھر جا کے تعزیت بھی کریں گے، اور ساتھ ساتھ ان کا جو بھی فیملی کتنے ہیں، کیا کیا ہے، تو وہ سارے کلیئر کر کے میں اسلام آباد جا کے ان کو یعنی فوری طور پہ ہم اس کو کلیئر کریں۔ نہیں، اسٹیٹ لائن کی طرف سے جو دے رہے ہیں وہ تو 2 مہینے لگیں گے، جو آپ کی کمپنی دے رہی ہے تو وہ بھی ہم نے گورنمنٹ کے تھرو کیا ہے نا، ہم نے یعنی وہ گورنمنٹ اپنا وہ سسٹم وہ خود چلائے گا، کیونکہ ہم سے وہ کاغذ مانگے گا، وہ جو کاغذ میں لے کے جا رہا ہوں ان کو بھی دے گا اور اپنے والوں کو بھی دے گا۔ ٹھیک، یہ کیونکہ ایک ساتھ دونوں کا مسئلہ حل ہو گیا، ایک ساتھ دونوں پیمنٹ دونوں ہوگا۔ شیرخان صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے۔ ناظرین، یہ حادثے ہوتے رہتے ہیں، یہ حادثے اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں، انسان کے بس کی بات نہیں ہے کوئی جان بوجھ کے اپنی جان کو خودکشی کی طرف لے جائے۔ یہاں پہ ایک پازیٹیو چیز ہم دیکھ رہے ہیں کہ مشبروم کے ٹورز کے جو مالکان ہیں یا جو ذمہ داران ہیں، یہ دیگر کمپنیز کے برعکس اب حادثہ ہونے کے بعد جان تو چلی گئی، لیکن اس کی تو خیر کوئی قیمت نہیں ہے، اب یہ ان کو کمپنسیٹ کرنے جا رہے ہیں، یہ ایک خوشائن بات ہے۔ اس کے علاوہ یہ بعض چیزیں اپنی غلطی بھی مانتے ہیں، اس کے علاوہ یہ اپنی ٹرانسپورٹ کمپنی کی اصلاح کرنا بھی جانتے ہیں۔ تو ہم سوشل میڈیا پہ جو تنقید کر رہے ہیں، ایک حادثہ ہو گیا، اس کے بعد جو اللہ کی طرف سے منظور تھا وہ ہونا ہی تھا۔ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا، چاہتا ہے اپنا میزبان فیروز خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔